बाबा वो पिछले दिनों आपको याद होगा वो मुफ्ती अशफाक रिजवी साहब बीमार हुए थे, जी जी तो मक्के मुकरमा पहुंचे तो इनसे वो हमारे इस्लामी भाई ने मुलाकात की। इन्होंने कुछ बड़े उम्दा प्यारे मोहब्बत भरे अपने जज्बात का इजहार किया हुआ है। आइए वो देखते हैं। आपने ताज़ियत भी की थी, आपको याद होगा। क़यादत। याद, जज़ाकल्लाह। जी बाबा, जी चलाएं। मुफ्ती अशफाक साहब दामद बरकातुहुल आलिया जो पहले पाकिस्तान और अब यूके में अपने इल्म की बहारें लुटा रहे हैं, अल्हम्दुलिल्लाह उनसे मुलाकात का शरफ हासिल हुआ, उनकी दुआएं लेने का शरफ मिला। पिछले दिनों यूके निगरानी शूरा के साथ सफ़र का मौका मिला और वहाँ जब हम लंदन में थे तो हमें ये इतला मिली कि मुफ्ती साहब बहुत सख्त अलील हैं और हॉस्पिटलाइज हो गए हैं। तो इनके साहबजादे से वहाँ पर रब्ता हुआ और फिर फौरी तौर पे जब पता चला कि बड़ी सीरियस कंडीशन है तो अमीर अहले सुन्नत की बारगाह में पैगाम पहुँचाया गया। अमीर अहले सुन्नत ने अपनी ख़ास दुआओं से नवाजा, वो पैगाम हज़रत तक पहुँचाया गया। अब हज़रत ही की ज़बानी सुनिए। आज माशाल्लाह आपको सेहतमंद बड़े फ्रेश नज़र आ रहे हैं। हमारी बहुत सारी दुआएं कि अल्लाह इनका साया हमारे सर पर सलामत रखे और ज़्यादा इनको सेहत अता फरमाइए और दिन की खिदमत करते रहें। उस बीमारी के आलम में जब इनको अमीर अहले सुन्नत का पैगाम पहुँचा, हज़रत के तासुरात हज़रत ही से लेते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह जल्ल जलालुहु अम्मान वालू अपने हबीब पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दुआएं मेरे अहले सुन्नत को सेहत तंदुरुस्ती के साथ दराज उम्र अता फरमाए और अहले सुन्नत पर तार का साया सलामत रखे और उनकी इस तरह मुस्तजाब दुआओं से पूरे अहले सुन्नत को मुस्तफीद होने की तौफीक अता फरमाए। बेफदली ताला जैसे अल्लाह ने उनको बड़ा बनाया है, उन्होंने इंतहाई अपने बड़ेपन का इजहार करते हुए मुझ जैसे हकीर को और छोटे को, जबकि भाई अब्दुल हबीब साहब के ज़रिए से उन्हें इतला मिली, तो जिस मोहब्बत और शफ़क़त और दिल लगी के साथ उन्होंने मेरे लिए दुआया कलिमात कहे, अस्पताल में ही जब मुझे मेरे बड़े बेटे हाफिज़ जमील अहमद साहब ने वो क्लिप सुनाया तो मुझे क़ल्बी तौर पर यकीन हो गया कि इंशाल्लाह ये दुआ रद्द नहीं जाएगी। और आप यकीन जानिए कि डायलिसिस पे मैं लग गया था। डॉक्टर खुद जो है दूसरे तीसरे दिन वो बेटे मेरे जमील को कहने लगे, जी हम हैरान हैं कि हमें उम्मीद तो थी कि डायलिसिस के कुछ अरसे बाद इनके गुर्दे जो हैं वो काम करने लग जाएंगे, मगर कम अज़ कम 6 महीने हमारे ज़हन में ये टारगेट था कि 6 महीने के बाद ये काम करने लगेंगे। लेकिन हम हैरान हैं कि जो रिकवरी 6 महीने में होनी थी तो सिर्फ 2 दिन में हो गई। मैंने सोचा आप हैरान होंगे, लेकिन मैं अल्हम्दुलिल्लाह मुतमईन हूँ इसलिए कि ये सिर्फ दवाओं नहीं बल्कि दुआओं का असर है। मैं ये समझता हूँ कि जिस खुलूस के साथ मेरे अहले सुन्नत मदज़िल्लुल आली ने मेरे लिए ये दुआ फरमाई थी, वो दुआ मेरे लिए थी बहदफ मुस्तजाब हुई और ऐसी मुस्तजाब हुई कि बेहमदि ताला वहाँ अस्पताल से उन्होंने मुझसे डिस्चार्ज किया तो ये कह कर किया कि अब इंशाल्लाह डायलिसिस की ज़रूरत नहीं होगी। हार्ट की थोड़ी बहुत ही तकलीफ थी, उस सिलसिले में अल्हम्दुलिल्लाह दवाएं वगैरह उन्होंने दे दी और अब मैं इसी हालत में ही यहाँ मदीना मुनव्वरा में हाज़िरी के लिए हाजिर हुआ। अब वहाँ की हाज़िरी के बाद आज यहाँ मक्का शरीफ में बेहमदि ताला हाजिर हूँ और जब से आया हूँ बेहमदि ताला यहाँ दिन ब दिन सेहत जो है वो तकवीयत पकड़ रही है, बेहतर हो रही है और मेरे अहले सुन्नत की दुआएं वो रंग ला रही हैं। आज ख़ास तौर पर भाई अब्दुल हबीब साहब और उनके दीगर साथियों का यहाँ तशरीफ़ ले आना, मैं ये समझता हूँ कि उस दुआ पर मकबूलियत की मोहर का लग जाना है। उसके मुताबिक है पहले भी इन्हीं के ज़रिए से उन तक इतला पहुँची और आज मैं ये समझता हूँ कि उस पर मकबूलियत की मोहर ये मक्का शरीफ की सरजमीन में ये भी उन्हीं की तरफ से है। अल्लाह उन्हें बेहतर सिला बेहतर अजर अता फरमाए और हमें भी दावत इस्लामी के लिए हर तरह की कुर्बानी देने की तौफीक अता फरमाए और अल्लाह वो वक्त लाए कि हम अपनी बकिया सारी ज़िंदगी को दावत इस्लामी के लिए वक्फ कर सकें और अपनी औलाद और अपने तलामज़ा को भी सबको हम ये हुक्मन कहते हैं कि अगर दुनिया और आखिरत की भलाई चाहिए तो हर मजहबी मसल की आला हज़रत के मसलक की तरवीज करने वाली तंजीम के साथ ताउन कीजिए, बिलखुसूस दावत इस्लामी के साथ ताउन कीजिए, उसके मिंबर बन जाइए और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के गुलामों में अपना नाम लिखवा लीजिए। हुजूर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है, मल्लम यशकुरिन्नास लम यशकुरिल्लाह,
میں مشکور ہوں آپ کا کہ آپ نے بڑی محبت کے ساتھ میرے لیے دعا فرمائی، اور اللہ تعالیٰ اس کا آپ کو صلہ اور اجر عطا فرمائے۔ چند سال پہلے جب میں دعوت اسلامی کے اجتماع پر UK کے کچھ علماء کے ساتھ حاضر ہوا تھا، اگرچہ اس وقت میری آنکھ کا بھی آپریشن ہوا تھا، لیکن الحمدللہ اس حاضری کو میں نے اپنے لیے سعادت سمجھا۔ تو اس میں بھی مجھے وہ لمحہ بھولا نہیں ہے، اچھی طرح یاد ہے، جبکہ حضرت مولانا رجب الدین صاحب اور دیگر جو شام سے آئے ہوئے علماء تھے، ان کے ساتھ جب فیضان مدینہ سے باہر آرام گاہ پر ان کو بھیجنے کے لیے آپ رخصت فرما رہے تھے، تو دروازے پر رش کی وجہ سے میں کچھ پیچھے رہ گیا تھا، تو آپ نے میرا ہاتھ پکڑ کر اپنی طرف کھینچا، اور مجھے اس وقت بڑا سکون ہوا کہ میں انشاءاللہ کسی میدان میں پیچھے نہیں رہوں گا، آپ میرا ہاتھ پکڑ کے کھینچنے والے ہیں۔ اور اس وقت میں نے ایک عرض کی تھی کہ حضور قیامت والے دن جنت میں سرکار کے صدقے میں جہاں آپ ہوں گے تو وہاں بھی اسی طرح میرا ہاتھ کھینچ لیں۔ آج کی آپ کی اس دعا نے میرے اس یقین کو بھی مزید کامل کر دیا کہ جیسے آپ نے اب شفقت کی ہے تو انشاءاللہ اس وقت بھی ضرور شفقت کرتے ہوئے اس عرضی کو بھی قبول فرمائیں گے۔ اللہ آپ کو جزائے خیر عطا فرمائے۔ بس ہماری نیک دعائیں آپ کے لیے ہیں، اور انشاءاللہ ہر طرح کی کوششیں اور کاوشیں ہر اس کام کے لیے ہیں جو آپ کی خوشنودی کا ذریعہ بنے۔ اللہ تعالیٰ سرکار کی غلامی میں ہمیں قبول فرمائے، آپ کا سایہ تا دیر اہل سنت پر قائم رکھے۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد۔ الحمدللہ الحمدللہ الحمدللہ۔ اللہ تعالیٰ اور برکت عطا فرمائے۔ ما شاء اللہ بارک اللہ۔ یہ مفتی اشفاق صاحب قبلہ جو ہے نا، محدث اعظم پاکستان حضرت مولانا سردار احمد صاحب رحمۃ اللہ تعالی علیہ کے مرید، اور یاد پڑتا ہے انہی کے خلیفہ بھی ہیں، اور یہ ہمارے دعوت اسلامی کے اولین مبلغین میں سے ہیں۔ خانے وال میں جا کر انہی کے مسجد میں اجتماع ہوتا تھا اور بیان ہوتا تھا میرا، اور دعوت اسلامی جب شروع پہلی بار جب میں داخل ہوا نا خانے وال، تو انہی کے مسجد میں ہماری ترکیب تھی۔ تو یہ اس وقت سے لے کر آخر تک دعوت اسلامی سے محبت آپ کے سامنے اسکرین پر ہے۔ تو یہ مطلب میں نے ان کو بہت شریف پایا ہے، اور یہ ہر سال حج کرتے تھے۔ اس وقت تک تو کوئی میرا خیال 20-30 تو حج کر لیے تھے، اور لگتا ہے یہ سلسلہ جاری ہے ان کا۔ وہ کسی طرح بھی یہ ہر سال حج پر پہنچ جاتے تھے، ہو سکتا ہے اب بھی پہنچ جاتے ہوں۔ تو اور ابھی یہ عمرے پر غالباً جی بابا، ہے نا، عمرے پر یہ حاضر ہوئے مکہ مکرمہ مدینہ طیبہ۔ یہ شاید کل کی ویڈیو ہے، گزشتہ کل کیا تم گزشتہ کل کی ویڈیو ہے جی جو جی۔ ہمیں آئی تھی۔ عمرے پر ہیں یہ۔ تو ان کی بارہ شفقتیں نئی نہیں ہیں، شروع سے۔ اللہ ان کو سلامت رکھے، بیچاروں کو صحت دے، اور ان کے جو بھی امراض ہیں دور کر کے ان کو حقیقی آمین معنوں آمین۔ میں بیمار مدینہ بنا دے۔ کافی بابا ہمارے مدنی چینل کے ناظرین میں بھی بیمار ہوتے ہیں، جی ہاں، کچھ نہ کچھ فون آتے رہتے ہیں، SMS بھی بعض اوقات آتے رہتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ اللہ سب پر پاک کرم سب کو فرمائے۔ شفا عطا فرمائے۔ جو مسلمان بیمار ہیں اللہ سب پر رحمت کی نظر فرمائے، سب کو بیمار مدینہ بنا دے۔ باپا یہ بیمار مدینہ سے آپ کی کیا مراد ہوتی ہے کہ مدینے میں جا کے بیمار ہو جائے؟ یہ بھی بات صحیح ہے۔ بیمار یہ یہاں مطلب یعنی غلب ہے عشق، سمجھے؟ یعنی ایک دم سرکار صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کے عشق کا غلبہ ہو جائے، یعنی اس بیماری، اس یعنی عشق میں، جیسے کہ عشق کا بیمار، جیسے درد مدینہ، غم مدینہ، تو اس طرح مطلب ہے کہ بیمار مدینہ نا عاشق مدینہ، بہت اچھا اور عمدہ عاشق مدینہ، غلبے کے ساتھ بیمار مدینہ۔ وہ ایک شعر ہے نا، تو سارے مریضوں کو اللہ شفا دے دے، اچھا ہے فقط وہ جو بیمار مدینہ ہے۔
جو بیمار مدینہ ہے وہ صحت مند ہے، اور جو بیمار مدینہ نہیں ہے وہ بیمار ہے، مریض ہے وہ. تو اللہ تعالی ہم سب کو بیمار مصطفیٰ بنا دے، بیمار مدینہ بنا دے. صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. مجھے اپنی اور ساری دنیا کے لوگوں کی اصلاح کی کوشش کرنی ہے انشاءاللہ.